अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे 17th अमेंडमेंट एंड इन 1973 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। इसकी क्या इम्पोर्टेंस है, इसकी की प्रोविजंस क्या हैं, इसको डिस्कस करेंगे इस लेक्चर के अंदर। लेट्स स्टार्ट विद दिस डिस्कशन। सबसे पहले तो 17th अमेंडमेंट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर 2003 के अंदर पास होती है। इसके अंदर बहुत सारे सिग्निफिकेंट चेंजेस आते हैं, ठीक है, जिसको कॉन्स्टिट्यूशन को इमेंड किया जाता है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज मतलब उसके अंदर कोई चेंजेस लेकर आए जाते हैं, ठीक है। और एट द सेम टाइम इसके अंदर पर्टिकुलरली जो पावर्स हैं प्रेसिडेंट की और जो प्राइम मिनिस्टर का रूल है उसके बारे में बताया जाता है कि पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो है कंट्री का वो क्या होगा, कौन किसको कितना रूल करेगा, किसके पास कितनी पावर हैं, ठीक है। ये बातें इसके अंदर डिस्कस की जाती हैं। तो अगर हम इसके की प्रोविजंस की बात की जाए तो इसके अंदर पहली जो की प्रोविजन है वो है रेस्टोरेशन ऑफ प्रेसिडेंशियल पावर। अब रेस्टोरेशन इन्होंने क्यों कहा, क्योंकि रिस्टोर की गई पावर्स पहले 17th अमेंडमेंट वाज एसेंशियली एन अटेम्प्ट टू रिस्टोर मैनी ऑफ प्रेसिडेंशियल पावर दैट हैड बीन डिमिनिश्ड बाय 13th अमेंडमेंट। ठीक है, 13वीं तरमीम के अंदर जो पावर्स प्रेसिडेंट से ले ली गई थी वो दोबारा से रिस्टोर कर दी गई 17वीं तरमीम के अंदर। 13वीं तरमीम ने अमेंड किया था और कहा था कि जो प्रेसिडेंट की पावर है वो कम होगी, particularly in terms of the president's ability to dissolve the national assembly and dismiss the prime minister। कौन सी पावर कम होगी कि उसके पास इतनी पावर नहीं होगी कि वो नेशनल असम्बली को डिसॉल्व कर ले और प्राइम मिनिस्टर को डिसमिस कर ले। तो ये चीज़ 13वीं तरमीम के अंदर कही गई थी और 17वीं तरमीम में इसको रिपील करके दोबारा से रिस्टोर कर दिया गया कि नहीं, दोबारा से प्रेसिडेंट के पास ये पावर होंगी कि वो क्या करेगा, प्रेसिडेंट जो है वो डिसॉल्व भी कर सकता है नेशनल असम्बली को, बट एक कंडीशन है, दैट डिसीजन वुड रिक्वायर द कंसल्टेशन ऑफ पीएम एंड नेशनल असेंबली का कंसेंसस। ठीक है, पहले तो ये था कि भाई 13वीं तरमीम में कहा गया कि अब प्रेसिडेंट जो है वो नहीं कर सकता नेशनल असेंबली को डिसॉल्व और ना ही प्राइम मिनिस्टर को डिसमिस कर सकता है, लेकिन 17वीं तरमीम में कहा गया कि वो कर सकता है, लेकिन एक तरीका है, एक कंडीशन रख दी गई कि वो कर सकता है नेशनल असेंबली डिसॉल्व लेकिन कंसेंसस के थ्रू, मतलब मशवरा करेगा वो नेशनल असेंबली के लोगों से और साथ में पीएम से कंसल्ट करेगा, फिर वो कर सकता है। ठीक है, सेकंड जो इसके अंदर की प्रोविजन थी उसके अंदर मिलिट्री रोल जो था उसको स्ट्रेंथन कर दिया गया, मजबूत कर दिया गया मिलिट्री का जो रूल था। द अमेंडमेंट लेजिटिमाइज सर्टेन एक्शन taken during General Pervez Musharraf's military rule, particularly by giving the military regime more stability and controls in terms of governance। तो बेसिकली इसके अंदर जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने अपना रोल जो था उसके अंदर मिलिट्री जो रूल था उसको स्ट्रेंथन कर दिया गया कि मिलिट्री का रूल जो है वो गवर्नेंस के अंदर बहुत ज़रूरी है। ठीक है, इसलिए उन्होंने अपने आप को एक लीगल कवर दे दिया। रीअफर्मेशन ऑफ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन। तो बेसिकली ये जो अमेंडमेंट थी, अमेंडमेंट ने अलाउ किया जनरल परवेज मुशर्रफ को कि वो कंटिन्यू रहे एज अ प्रेसिडेंट डिस्पाइट द फैक्ट दैट हिज प्रेसिडेंसी वाज इनिशियली सीन एज अ प्रोडक्ट ऑफ मिलिट्री कॉप। मतलब कहा जाता था कि भाई वो मिलिट्री के एक रूलर है ना, तो इसलिए कहा जाता था कि उनको एक लीगल फ्रेमवर्क प्रोवाइड किया गया कि वो डुअल जो है ना पोजीशंस रख सकते हैं, एज अ प्रेसिडेंट भी रह सकते हैं वो और एक एज अ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी रह सकते हैं। ठीक है, तो उन्होंने रीअफर्मेशन किया प्रेसिडेंशियल इलेक्शन को कि भाई मैं यहाँ पर आ गया हूँ, मैं इलेक्शंस करवाऊंगा, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग मैं प्रेसिडेंट भी हूँ और मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी हूँ। ठीक है, फोर्थ प्रोविजन ये थी कि चेंजेस टू द जुडिशियल अपॉइंटमेंट। इस अमेंडमेंट ने आल्सो मेड चेंजेस टू द प्रोसेस ऑफ अपॉइंटिंग जजेस। ठीक है, इट प्लेस द प्रोसेस अंडर अ जुडिशियल कमीशन, बट दिस चेंज गेव द प्रेसिडेंट सिग्निफिकेंट इनपुट इन द फाइनल डिसीजन मेकिंग। तो बेसिकली फाइनल जो डिसीजन मेकिंग होगी वो कौन करेगा, प्रेसिडेंट करेगा। अपॉइंट तो कर जजेस को अपॉइंटमेंट कर दी, ठीक है, और जो जुडिशियल कमीशन है वो जजेस को अपॉइंट भी कर देगा, लेकिन प्रेसिडेंट जो होगा वो इसको देखेगा एंड पे कि कौन सा जो है ना जज बनेगा, कौन नहीं होगा। ठीक है, ये सब चीज़ें उसका डिसीजन होगा। Limits on the PM power. The PM role was weakened through the provision that increased the executive power of president। ठीक है, तो बेसिकली
پی ایم کا رول جو تھا اس کو ویک کر دیا گیا اور ایگزیکٹو پاور جو تھی وہ پریزیڈنٹ کو دے دی گئی. دس افیکٹولی میڈ دا پی ایم مور ڈیپینڈنٹ آن پریزیڈنٹ. پی ایم جو ہوگا وہ پریزیڈنٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا اکارڈنگ ٹو دس امینڈمنٹ، پرٹیکولرلی ان ٹرمز آف گورنمنٹ اسٹیبلٹی. گورنمنٹ کی اسٹیبلٹی کے لیے پی ایم جو ہوگا وہ پریزیڈنٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا. امپورٹنس کیا تھی اب اس 17ویں ترمیم کی؟ تو اس کے اندر کیا ہوا، پولیٹیکل اسٹیبلٹی لانے کے لیے ضروری تھی 17ویں ترمیم، اس لیے آئی. ٹھیک ہے، یہ ایک ٹول تھا جس کے اندر لیجیٹیمائز کیا گیا ملٹری رول کو، مطلب لیگل کر دیا گیا ملٹری رول کو، پرووائڈنگ اے فریم ورک دیٹ کیپٹ ملٹری انفلوئنس ان پالیٹکس. اور ایک فریم ورک پرووائڈ کیا گیا کہ کیسے ملٹری جو ہے وہ پالیٹکس کے اندر اپنا رول جو ہے وہ کر سکتی ہے. وائل اٹ ڈڈ برنگ سم اسٹیبلٹی ان شارٹ ٹرم، تھوڑے سے عرصے کے لیے اسٹیبلٹی آئی تھی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ہمیشہ کے لیے ملٹری کا رول جو ہے وہ ہو پالیٹکس کے اندر، جبکہ سب کو الگ الگ بیلنس میں کام کرنا چاہیے. Constitutional and legal legitimization of Musharraf rule. For General Pervez Musharraf, the 17th Amendment was a crucial step in solidifying his position as both President and Chief of Army Staff. It provide legal cover for his continual rule. ٹھیک ہے، تو مشرف صاحب کو یہ ایک لیگل کور مل گیا کہ بھئی میں تو دونوں جو پوزیشنز ہیں وہ سنبھال کے رکھوں گا، میں تو پریزیڈنٹ بھی ہوں کنٹری کا اور میں چیف آف آرمی اسٹاف بھی رہوں گا. جبکہ ایسا نہیں ہوتا، اگر ایک بندہ ایک پوزیشن پر ہو تو اس کو دوسری چھوڑنی پڑتی ہے، لیکن اس امینڈمنٹ کے تھرو ان کو یہ الاؤ کر دیا گیا. ری افرمیشن آف civil military balance. While the amendments was supposed to limit the influence of military, in reality it helped institutionalize military influence in Pakistan political system, marking the dominance of military in shape the country's governance and future. ویسے تو کہا جاتا ہے کہ یہ جو ترمیم تھی اس سے یہ فرق پڑا کہ اس کے اندر پالیٹکس کے اندر ملٹری کا رول کم کر دیا گیا، لیکن اصل حقیقت میں ملٹری کا رول اس کے اندر اس ترمیم کے تھرو بڑھا دیا گیا، کہ کیونکہ اس کے اندر کہا گیا کہ بھئی پریزیڈنٹ جو ہے وہ سارے جو ہے ڈیسیژن میکنگ کرے گا، پریزیڈنٹ جو ہے وہ نیشنل اسمبلی بھی ڈیزالو کر سکے گا، پریزیڈنٹ جو ہے وہ پی ایم کو بھی اپوائنٹ کرے گا، پی ایم کو ڈسمس بھی وہ کر سکتا ہے. تو اس لیے اس کے اندر حقیقت میں یہ ہوا کہ جو سول ملٹری بیلنس تھی اس کی ری افرمیشن نہیں ہوئی، بلکہ اس کے الٹا ہو گیا. سول ملٹری بیلنس نہیں ہوا بلکہ ملٹری کے پاس زیادہ اختیارات چلے گئے. ٹھیک ہے، تو امپورٹنس اس کی یہ ہے کہ کہا یہ جاتا ہے لیکن حقیقت میں کچھ اور ہے. پوسٹ 17th امینڈمنٹ کی اگر ڈیولپمنٹ دیکھی جائیں تو وہ ہے 18ویں ترمیم، جو کہ 2010 کے اندر آتی ہے اور وہ ریپیل کر دیتی ہے بہت سارے چینجز جو 17ویں ترمیم لے کر آتی ہے، particularly in terms of president power and restore parliamentary sovereignty, marking a shift back towards a more democratic and balanced governance model. تو 18ویں ترمیم 17ویں ترمیم کو ختم کر دیتی ہے، اس کے اندر بہت سارے چینجز لے آتی ہے. 17ویں ترمیم کی ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں اور 18ویں ترمیم کے اندر کہا جاتا ہے کہ پارلیمنٹری سسٹم ہوگا. پارلیمنٹری سسٹم کے اندر پرائم منسٹر کے پاس زیادہ اختیارات ہوں گے ایز کمپیئر ٹو پریزیڈنٹ. ٹھیک ہے، اور اس کے اندر اور بہت ساری باتیں مطلب بتائی جاتی ہیں کہ 18ویں ترمیم کے اندر کوئی بھی لیگل کور نہیں دے گا ملٹری رول کو، ملٹری کا جو انفلوئنس تھا وہ بھی کرب کر دیا گیا پالیٹکس کے اندر، اور ڈیموکریٹک رول جو ہے اس کو زیادہ پروموٹ کیا گیا ایز کمپیئر ٹو ڈکٹیٹرشپ. اس کو بھی ہم لوگ آگے ڈسکس کریں گے نیکسٹ لیکچر کے اندر، 18ویں ترمیم کی امپورٹنس اور اس کے اندر کیا کی پروویژنس تھیں اس کو دیکھیں گے. اگر ہم کنکلوژن کی بات کریں تو پتہ چلتا ہے کہ 17ویں ترمیم جو تھی 2003 کی ایک سگنیفیکنٹ ترمیم تھی، بیکاز اٹ ریپرزینٹ اے شفٹ ٹورڈ اسٹرانگسٹ پریزیڈینشیل پاور انڈر جنرل پرویز مشرف لیڈرشپ اینڈ واز انسٹرومنٹل ان لیگیٹمائزنگ ملٹری رول ڈیورنگ ہز ٹینیور. تو انہوں نے کوشش کی تھی کہ ملٹری کے رول کو لیگل کر دیا جائے پالیٹکس کے اندر. تو اس دور کے لحاظ سے یہ امپورٹنٹ تھی. ٹھیک ہے، کیونکہ اس دور میں مے بی کیوس چل رہا تھا، پولیٹیکل کیوس تھا، پولیٹیکل انسٹیبلٹی تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے یہ سب کچھ کیا. لیکن آج کل کے دور کے لحاظ سے ڈیموکریٹک ماڈل جو ہے وہ ایک آئیڈیل ماڈل ہے جو کہ 18ویں ترمیم نے دیا. اس کو ہم لوگ نیکسٹ لیکچر کے اندر ڈسکس کریں گے. So that's all from my side. If you have any queries, you can ask me in the comment section. Please like, subscribe and share my channel. Keep supporting. Thank you so much for watching.